मुबारक लफ्ज़ है ना, ये आप आज इसकी डेफिनेशन देखेंगे, आज इसका मकसद देखेंगे, आज इसका मुकाशवा देखेंगे। ये लफ्ज़ जो मुबारक है ये है क्या? हालेलुया। इसका बहुत गहरा रेवलेशन है मुबारक का। हम तो आसानी से बोल देते हैं ईद मुबारक, सालगिरह मुबारक, शादी मुबारक। हाँ, जो मुबारक है ना वो आज आपको पता चलेगा मुबारक की डेफिनेशन क्या है। हालेलुया। हाँ, ये जो मुबारक वर्ड है ना, जब हम इसे ग्रीक में देखते हैं तो इसका मतलब है अप्रूव्ड एंड फॉरवर्डेड बाय गॉड। ये जो खुदा की तरफ से चुना गया हो या मंजूर किया गया हो, अप्रूव्ड हो, जिसका मतलब है खास फजल। क्या है? खास फजल। खास फजल जिस पे हुआ हो वो होता है मुबारक। हालेलुया। और उसके बाद है स्पिरिचुअली अलाइव एंड फेथफुल। जो रूहानी तौर पे जिंदा हो ना, जो रूहानी तौर पे जिंदा हो वो होता है मुबारक। हालेलुया। हर बंदा मुबारक नहीं होता। और उसके बाद लिखा है जॉयफुल एंड डिवाइनली। जॉयफुल हो वो और डिवाइनली हो। और उसके बाद लिखा है हर वक्त। इसका मतलब है हर वक्त खुश रहने वाला। आप देख ले अपने इर्द गिर्द, अपने घर पे, अपने मोहल्ले में, अपने स्कूल में, अपने कॉलेज में, अपनी जॉब पर, हर वक्त खुश रहने वाला आपको बंदा नहीं मिलेगा। कोई मीम्स उसके सामने आ जाए या कोई वाकया उसके सामने आ जाए, फिर वो हंसता है और वो कहता है मैं बहुत दिनों के बाद आज खुल के हंसा। ऐसे ही ना? हाँ, मगर बाइबल ये कहती मुबारक वो है जो हर वक्त खुश रहता है। हालेलुया। हालेलुया। जॉयफुल। और उसके बाद लिखे वॉकिंग इन गॉड्स वे। खुदा की राहों पे चलने वाला मुबारक होता है। हालेलुया। हाँ, जो खुदा की राहों पे चलने वाला होता है ना वो मुबारक होता है। और उसके बाद लिखा है अंडर गॉड प्रोटेक्शन। और प्रोवाइड जिसे खुदा करता वो मुबारक होता है। हालेलुया। मुबारक के आज मैं आपको बता रहा हूं मुबारक होता कौन है, जिसके अंदर ये सारी खुसूसियात, जिस तरह पुलिस में लगने के लिए, हाँ, डॉक्टर बनने के लिए, इंजीनियर बनने के लिए कुछ उन्होंने कैटेगरीज रखी होती है। इतना पढ़ा होना चाहिए, ये कोर्स किया हो, ऐसा हो, वो उसके अंदर कोई अनफिट ना हो, वो बीमार ना हो, ऐसे ही ना? हाँ, तो इसी तरह मुबारक बनने के लिए ये सारी कैटेगरी है कि वो हर वक्त खुश रहने वाला हो, खुदा का खास फजल उसके ऊपर हो, रूहानी तौर पर वो जिंदा हो, हर वक्त खुश रहने वाला हो, और खुदा जिसकी हिफाजत करता हो। हालेलुया। हाँ, जिसकी खुदा हिफाजत करता हो वो मुबारक है। हर बंदा मुबारक नहीं है। हालेलुया। हाँ, यहां लिखा है मुबारक है वो आदमी। कौन आदमी? जो ये सारी चीजों की लिस्ट जिसके अंदर है। हालेलुया। कि जिसके ऊपर खुदा का खास फजल हो, जो रूहानी तौर पर जिंदा हो, हर वक्त खुश रहने वाला हो, खुदा की राहों पे चलने वाला हो, खुदा उसकी हिफाजत करने वाला हो, वो मुबारक है। और उसके बाद खुदा के लिए चुना हुआ हो, वो मुबारक है। हालेलुया। हालेलुया। और आज आप चुने जाओगे यीशु मसीह के नाम से। मुबारक एक खास लफ्ज है। आज मैंने आपको बता दिया है, बाइबल कहती मुबारक है वो आदमी जिसके अंदर ये सारी खुसूसियात हो। जिस तरह पुलिस के अंदर लगने के लिए उसकी हाइट इतनी होनी चाहिए, उसकी हड्डी नहीं टूटी होनी चाहिए, उसकी सारी उंगलियां सही होनी चाहिए, उसकी आई साइड सही होनी चाहिए, इसी तरह मुबारक भी वो होगा जिसके अंदर ये सारी कैटेगरीज होंगी जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं। उसके बाद मुबारक लफ्ज हम हर एक को नहीं बोल सकते, ये हर एक के लिए नहीं है। जिसके अंदर ये सारी रिक्वायरमेंट होंगी, हाँ, वो मुबारक है। और उसके बाद ये जो मुबारक लफ्ज है ना, ये गैर कौमों के लिए नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ बाइबल में से निकला है और बाइबल पे चलने वालों के लिए है। हालेलुया। हालेलुया। मेरी चर्च बात समझ में आ रही है ना? हाँ, ये मुबारक लफ्ज जो है ये गैर कौमों के लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए जो बाइबल से निकला है और बाइबल पे चलने वालों का है। हालेलुया। और उसके बाद
اگر یہ ساری چیزیں، یہ ساری باتیں آپ کے اندر ہیں تو آپ مبارک ہیں، اور اگر آپ کے اندر نہیں ہے تو آپ بھی مبارک نہیں ہیں۔ مبارک ہے وہ آدمی جس کے اندر یہ ساری خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ اور لکھا ہے جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا۔ میں آج دیکھ رہا تھا بائبل میں لکھا ہے کیا تم میں کوئی دنا نہیں جو تمہارے فیصلے کرے؟ آج جو تھوڑی دعا کرنے والا ہو، بائبل پڑھنے والا ہو، وہ سمجھ رہے نہیں جی اے بندے نو صرف دعا کرنا سے رکھے ہے اور ادو بعد دے نال کوئی رابطہ نہیں رکھنا۔ جڑے محلے دے سب نال کرپٹ ہوندے، لڑاکو ہوندے، ہاں غلط لوگاں چ بیٹھن والے ہوندے، انہوں بلاؤ ساڈا فیصلہ کرنے واسطے۔ بائبل میں لکھا کیا تم میں کوئی دنا نہیں جو تمہارے فیصلے کرے؟ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ کو میں بتانے چاہتا ہوں آپ کے فیصلے، ہاں کیا ہی بات ہے۔ ایک شریر بادشاہ جب مجوسی آئے اور اسے آ کے کہتے ہیں یہودیوں کا بادشاہ کہاں ہے، ہم اسے سجدہ کرنے آئے، کہتے ہیں میرے ہوندیا یہودیاں دا دوسرا بادشاہ؟ کہتے ہیں ہاں ہم نے اس کا ستارہ دیکھا ہے، ہم اسے سجدہ کرنے آئے۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے فقی فریسیوں کو اور شرع کے عالموں کو بلایا کہ وہ اس کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے۔ انہوں نے صحیفوں کو کھولا اور اس میں سے پڑھا اور اس نے کہا ایسے ایسے یروشلم میں ہوگی اور ایسے ایسے ہوگی۔ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو آج میں آپ سے کہوں گا آپ کی زندگی کے فیصلے، ہاں آپ اپنے محلے کے کرپٹ بندے سے، ہاں اور لڑاکو بندے سے نہیں بلکہ خدا کے ساتھ چلنے والے سے اور خدا کی شریعت پر دھیان کرنے والے سے کہیں کہ پاسٹر صاحب، بہو جی، ہاں یا پائی جی، ہاں اس کو بلائیں اور اسے کہیں اس کے بارے میں بائبل کیا کہتی ہے۔ اگر ہم بائبل کو پڑھیں نا ہمیں ہر ایک چیز کے بارے میں ملتا ہے، زندگی کے ہر ایک موقع کے اوپر، ہر ایک مومنٹ کے اوپر بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں ایسے کرنا ہے۔ آپ میری بیٹیاں ہیں مگر سکھانے کے لیے، آپ کو پتہ ہے جو ریپ ہوتا ہے، جب کسی لڑکی کا، کسی عورت کا ریپ ہوتا ہے، اس کی سزا کیوں رکھے گی پتہ ہے؟ کیونکہ وہ اس کے جسم کا نہیں، اس کی روح کو تکلیف پہنچتی ہے۔ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس کی روح کو تکلیف پہنچتی ہے، اس لیے کیونکہ اس کی روح ٹوٹ جاتی ہے، اس لیے اسے سزا دی جاتی ہے۔ اور اگر ہم پرانے عہد نامے کو پڑھیں تو وہاں ہمیں ملتا ہے کہ اگر کسی کا ریپ ہونا، کسی کے ساتھ غلط ہو، تو اگر اس جگہ کی نوعیت دیکھی جائے وہ کیسی جگہ پہ اس کے ساتھ ایسا غلط ہوا ہے، کھیت میں ہوا ہے، میدان میں ہوا ہے یا کسی ایسی جگہ پہ ہوا ہے، کیا جس کے ساتھ ایسا ہوا ہے اس کا آگے سے رد عمل کیا تھا؟ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ورنہ تو دونوں کو سزا ملے گی۔ اگر اس نے آگے سے رد عمل کیا، اس نے چیخو پکار کی، کسی کو مدد کے لیے پکارا، پھر وہ عورت بری ہے، اس بندے کو لٹکایا جائے۔ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اتنا کچھ ہمیں بائبل میں ملتا ہے اگر ہم اس پہ چلنے والے ہوں، ہم اسے ڈھونڈنے والے ہوں، ہاں۔ اور میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں آپ کی بائبل آپ کا محلہ ہے، آپ کا شہر، آپ کا گھر ہے، آپ کی گلیاں ہیں، اور اپنی گلیوں کا سب کو پتا ہوتا ہے۔ جو آپ جہاں چلے پھرے ہوتے نا آپ اس کو دوسرے کو گائیڈ کر سکتے ہو، آپ ادھر سے چلے جاؤ، ہاں۔ اب مجھے اگر ایوب گوٹ میں چھوڑا جائے یا کراچی میں کہیں چھوڑا جائے میں ایزیلی اپنے گھر آ سکتا ہوں، ایسے ہی نا۔ اسی طرح اگر آپ بائبل میں روز چلنے والے ہو، خدا کے کلام کو پڑھنے والے ہو، خدا کے اس کلام پر چلنے والے ہو، آپ کو پتا ہوگا میری اس کنڈیشن میں کیا خدا کہتا ہے۔ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ پھر آپ مبارک ہوں گے۔ اور اس کے بعد وہ شخص مبارک ہے جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا۔ مبارک وہ شخص ہے جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا۔ اور میں نے آپ کو کیا کہا، آج تو ہم نے فیصلے بھی کرنے ہوں تو اسی سبنا کرپٹ بندے نو بلانے ہیں، شریر نو بلانے ہیں، آ تو ساڈا فیصلہ کر، ہاں۔ لکھا ہے مبارک ہے وہ آدمی جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا اور خطا کاروں کی راہ میں کیا نہیں ہوتا؟ چرچ زندہ ہے سب، کیا ہے؟ کھڑا نہیں ہوتا، اور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا۔ مبارک وہ ہے جو یہ سارے کام کرتا ہے۔ آج ہم اپنے اپنی زندگی کو امیجن کریں اور اس کو فیل کریں، ذرا غور کریں، کیا میں شریروں کی اصلاح پر چل تو نہیں رہا؟ آپ کو سینسٹیو ہونا پڑے گا، آپ کو اپنے آپ کو الگ کرنا ہوگا۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی آپ کو اپنے آپ کو الگ لے کر جانا ہوگا، کیونکہ آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں یہ دنیا سمندر ہے اور آپ کشتی ہیں۔ جب تک تو کشتی پانی کے اوپر ہے سب کچھ ٹھیک ہے،
اور جب پانی کشتی کے اوپر ہے تو سب کچھ ختم ہے. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہی آج ایک وشواسی کی زندگی ہے. آپ کو اور مجھے ہر روز لڑنا ہے اور اپنے آپ کو بچانا ہے. اور یہ ہو سکتا ہے بہت ایزی ہے. شروع میں آپ کے ساتھ والے, آپ کی جاب والے ہاں آپ کو نہیں سمجھیں گے, آپ کے دوست, آپ کی فیملی والے, آپ کے رشتہ دار, وہ کہیں گے یہ گھمنڈی ہے. مگر جیسے جیسے آپ کی زندگی سے وہ پھل دیکھیں گے نا, وہ آٹومیٹکلی آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے لگ جائیں گے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. تو لکھا ہے مبارک ہے وہ آدمی جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا اور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا. اور کیا ہے اس کے بعد سب سے مزے والی بات پتہ کیا ہے؟ آج صلاح ہر بندہ دینے کے لیے کھڑا ہے. آپ گلی کے اندر ایک کھڈے ہی کر لو نا, آپ کو لوگ آ کے کہیں گے تو مٹی ادھر باندھ دینا تو زیادہ اچھا سی, تاکہ اسی ایزی نہ جاندے. تو ادھروں کھڈا کر دا تو زیادہ اچھا سی. ایک پانی کا کنیکشن بھی کرنا ہو, بڑے بڑے ایڈوائزر آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, ادھروں کر زیادہ اچھا آئے گا, تھلوں کر زیادہ پانی آئے گا. میری بات سمجھ میں آ رہی نا؟ ہاں, ایسے ایڈوائزر پڑے ہوں گے, ایسے ایڈوائزر ہر زندگی کے موقع کے اوپر آپ کو ایڈوائز کرنے کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے. تو اسی لیے آپ نے ہر ایک صلاح پہ نہیں چلنا. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے یہ دیکھنا ہے اس کے بارے میں بائبل کیا کہتی ہے. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ ہاں. اور کبھی بھی میں آپ سے آج ریکویسٹ کروں گا, اپنی زندگی کے معاملے خدا کے آگے رکھو. اور میں سیریس کہہ رہا ہوں, اگر آپ خدا کے ساتھ چلنے والے ہو نا, آپ کو پاکرو یہ بھی اگوائی کرے گا آج کپڑے کون سے پہن. میں سیریس کہہ رہا ہوں. آپ الماری کھولو گے, آپ کو خدا کا روح کہے گا آج جائے کپڑے پا. ہاللیلویا. ہاں, اگر آپ خدا کے ساتھ چلنے والے ہو نا, خدا کا روح آپ کو گائیڈ کرے گا. آج تو نے اس طرف سے, میں ایوری ڈے, میں سیریس کہہ رہا ہوں, میں ایوری ڈے اپنی سیڑھیوں سے اتر کر بائک پہ بیٹھ کے, پہلے تو دعا کی ہوتی ہے, بائک پہ بیٹھ کے خدا سے کہتا ہوں خدا کدھروں جاواں, دو راستے, ادھروں جاواں. میں سیریس کہہ رہا ہوں, ایوری ڈے میں خدا کے ہولی اسپرٹ سے اگوائی مانگتا ہوں, خداوند ادھروں جاواں. ہاں, پھر جس طرح کا خداوند کا روح مجھے گائیڈ کرتا ہے میں ادھر سے جاتا ہوں. ہاللیلویا. ایسے خدا کا روح آپ کو گائیڈ کرے گا چھوٹی چھوٹی چیزوں میں. اور میں آپ کو بتانے یہ چاہتا ہوں, لوگ سمجھ رہے پادری ایمی ہوندے نے, اگر تو جس کے اندر خدا کا روح ہے نا, میں سیریس کہہ رہا ہوں, ایکس رے مشینیں چل جاتی ہیں پادریوں کے سامنے آؤ تو, الٹرا ساؤنڈ مشینیں چل جاتی ہیں, پتہ چل جاتا ہے کیا ہے, کیوں ہے, کتھوں ہے, کارتوں ہے, سب کچھ پتہ چل جاتا ہے. وہ پادری لحاظ کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں یار ٹھیک ہے, شعار بنانا ہے بنن دو. میری بات سمجھ میں آ رہی؟ تو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے کسی کی صلاح نہیں لینی, خدا کے روح کی صلاح مانگنی ہے, ہر روز مانگنی ہے. اور ایک دم سے آپ کو آواز نہیں آئے گی. آپ کہیں میں آج ہی اٹھا تو خداوند روح مجھے گائیڈ کرنے لگ جائے, ایسا نہیں ہے. آپ کو عادی بننا پڑتا ہے, آپ کو اپنے آپ کو مینٹین کرنا پڑتا ہے, اپنے آپ کو اپنی روح کو ٹیون کرنا پڑتا ہے. ہاں, پرانے زمانے میں یا کچھ بیٹھے ہوئے پرانے زمانے والے جن کے گھروں میں ٹی وی اور انٹینا ہوتا تھا. ہاں, اور وہ ایسا ہوتا تھا, ایک وقت آتا تھا کہ آواز نہیں آتی تھی, تصویر کلیئر آ رہی ہوتی تھی, اور ایک وقت ایسا ہوتا تھا صرف آواز آ رہی ہوتی تھی, تصویر نہیں آ رہی ہوتی تھی. تو انٹینا ہلایا جاتا تھا, انٹینے کو گھمایا جاتا تھا, اور اس کے بعد دونوں چیزیں کلیئر ہو جاتی تھی. میری بات سمجھ میں آ رہی نا؟ اسی طرح آپ کو اپنی روح کو ٹیون کرنا ہوتا ہے تاکہ آپ کے اندر خدا کی آواز صحیح طریقے سے آ سکے. اور اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم آئے تو چلنے کے لیے ہی ہیں نا, ہمیں کسی نہ کسی کی صلاح پہ تو چلنے ہی ہے نا. یہاں تو ہم خدا کی راہ پر چلیں گے, صلاح پہ چلیں گے, یا شیطان کی صلاح پر چلیں گے. ایسا ہی ہے نا چرچ. تو اسی لیے آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے, آپ کو چوز کرنا ہے آپ کس کی صلاح پہ چلتے ہو. مگر خدا کہہ رہا ہے مبارک ہے وہ آدمی جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا. خدا اسے مبارک کہہ رہا ہے جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا. ہاللیلویا. اور آپ کو پتہ ہے کیا ہی کمال کا ریویلیشن ہے یہ کہ آپ بائبل میں لکھا ہے اگر تو میرے حکموں پہ چلے گا, ہاں, تو اندر آتا مبارک ہوگا اور باہر جاتا مبارک ہوگا. تو یہ کرے گا تو مبارک ہوگا, تو وہ کرے گا مبارک ہوگا. یہاں خدا کہہ رہا ہے تو نے یہ نہیں کرنے. 3 کام, ایک چلنا نہیں, دوسرا
आपने खड़ा नहीं होना, और तीसरा आपने बैठना नहीं। हालेलुया। हाँ, आपने चलना नहीं, खड़ा नहीं होना और बैठना नहीं। ये एक जिंदा इंसान की पहचान है। वो 3 काम ये जरूर करता है। मेरी बात समझ में आ रही है? बाउंसर जा रहा है, मगर पालूस क्या कहता है? कहता है मैं जिंदा न रहा। हालेलुया। कहता है मैं जिंदा न रहा, बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। अगर मसीह आपके अंदर होगा ना, आप मरे हुए होंगे, आप ये नहीं करेंगे। आपका चलना फिरना उठना बैठना सब मसीह की मर्जी से होगा। और इसलिए तो खुदा कहता है कि बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता। लोग कहते हैं नहीं जी कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, गैदरिंग से कुछ नहीं होता, बंदे का दिल मजबूत होना चाहिए। ये सबसे बड़ा धोखा है अपने आप को देने का। बहनें तो कम ही होंगी, भाई मेरी इस बात को ज़्यादा अंडरस्टैंड करेंगे। बारबेक्यू जब हो रहा होता है ना, सीखे जब बन रही होती है, आप खाओ या ना खाओ, आप उधर खड़े होके आओ, आपके पास स्मेल आना शुरू हो जाती है। बच्चे कहते पापा पोटा खा के आए हो ना? हाँ, सीखा खा के आए हो, कड़ खोलो खुशबू आ रही है। इसी तरह आप जब शरीरों के साथ रहते हो ना, आपने किया हो या ना किया हो, आपके पास स्मेल आना शुरू हो जाती है पाप की। जैसे कि एक परफ्यूम की दुकान पे काम करने वाला बंदा अपने आप को लगाए ना लगाए, मगर सारा दिन परफ्यूम के अंदर रहते हुए उसके पास से जब वो ड्यूटी से निकलते ना, उसके पास से हाँ परफ्यूम की स्मेल आ रही होती है। और जो मेडिकल में फील्ड में काम करने वाले होते हैं, वो चाहे सारा दिन ना भी कुछ करे, बार बार अपने आप को सैनिटाइज अपने हाथों को करते हैं। हाँ, तो जब वो ड्यूटी पे से आते हैं, उनके साथ गाड़ी में बैठा हुआ बंदा जजमेंट कर लेता है, ये मेडिकल फील्ड में। मेरी बात समझ में आ रही है ना? एक गलत मशवरा, एक गलत एडवाइस आपकी जिंदगी बर्बाद कर सकती है, और एक सही सलाह आपकी जिंदगी ब्लेस कर सकती है। हालेलुया, हालेलुया। तो इसलिए मशवरा किसी सियाने को लिया करो, जिन्हें दुआ की करने वाला है तो बाइबल पढ़ने वाला है। वरना यकीन करें, मैं अक्सर ये कहता हूं, सुलेमान जिसे खुदा ने हिकमत अकल दनाई दी, उससे बुत परस्ती करवा दी गलत मशवरों ने। हाँ, आपको एक गलत मशवरा मिल गया ना, आपकी लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाएगी। आपको अगर सही एक मशवरा मिल गया, आपकी लाइफ सेट हो जाएगी। मुझे याद है सियालकोट क्रूसड में के बाद जिस फैमिली ने, जिस टीम ने हमारा क्रूसड करवाया था, तो जिस दिन हमने वापस आना था, उन्होंने रिक्वेस्ट की कि पासी जी आप हमारे घर पे आए। हाँ, टीम ने उनके लोगों के साथ जो सारे थे, उनके रिलेटिव थे, सालों से रुका हुआ एक काम था। जस्ट मैं और पासा सोनिया गए, प्रे की, एडवाइस की, संडे को ले हैंड किया, मंडे को गवाही बन गई। हालेलुया, हालेलुया। हाँ, एक सही मशवरा आपकी लाइफ सेट कर देता है, और एक गलत मशवरा आपकी लाइफ डिस्ट्रॉय कर देता है। तो इसलिए आप हमेशा कोशिश ये करें कि आप बाइबल की रोशनी में देखें अपनी जिंदगी को। हर एक चीज में बाइबल इसके बारे में क्या कहती है, खुदा का इसके बारे में क्या कहना है। हालेलुया। और हमें इस दुनिया में रहते हुए काम करना है, जॉब करनी है, पढ़ना है, स्कूल जाना है, मिलना जुलना है, तो हमें कैसे हम अपने आप को अलग कर सकते हैं। हाँ, आपने देखा होगा जो एहसास इदारों में काम करते हैं ना, वो हर बंदे से नहीं मिल सकते। हमारे यहाँ चर्च की एक फैमिली है, वो वहां को बहुत अच्छी पोस्ट पे नहीं है, क्लीनिंग का काम करते हैं एक इस इदारे के अंदर, मगर आपको पता है उस इदारे के अंदर रिक्वायरमेंट है कि आप स्मार्टफोन नहीं रख सकते। जो टच मोबाइल होते हैं ना, कैमरे वाला, वो नहीं रख सकते। आप छोटा फोन बटनों वाला रखोगे, और वो भी जब आओगे तो गेट पे आपने सिक्योरिटी गार्ड के पास अपना फोन जमा करवा के आ जाना है। चाहे आपके जितनी भी घर में इमरजेंसी है, आपका फोन वहां बजता रहेगा। आपकी ड्यूटी आवर्स खत्म होंगे तो आप आके अपना फोन वहां से कलेक्ट करोगे, फिर देखोगे करो बढ़िया कोला ही पुताते करा। एक दुनिया में रहते हुए इतने प्रोटोकॉल्स हैं, इतने रूल्स हैं
तो सोचो खुदा की बादशाही में हम ही रूले खुले टूट जाएंगे। हाँ, ये गलत फहमी में मुब्तला है लोग, जो सिर्फ ये बैठकर बैठे हुए हैं, जी मैं बपतिस्मा लिया है, मैं तो पक्का जन्नती हाँ। गलत फहमी में है वो। सिर्फ आपको, सिर्फ मैं कह रहा हूँ, सिर्फ बपतिस्मा खुदा की बादशाही में नहीं लेके जाएगा। ये की है, ये चाबी है बादशाही में जाने की। मेरी बात समझ में आ रही है ना? अब आगे आपने उस पर सारी तालीम पर चलना है, उसके हुक्मों को मानना है, फिर आप दाखिल होंगे। हालेलुया। आज के बाद आपने इस चीज की फिक्र करनी है। बाइबल में लिखा है फिक्र ना कर, मगर मैं आज आपसे कहूंगा आपने फिक्र इस चीज की करनी है कि मेरा चलना फिरना उठना बैठना कैसा है, क्या मैं जो कर रहा हूं ये बाइबल के मुताबिक है। हाँ, आज तो छोटी सी चीज हमारी रस्मों से, अगर आपने किसी को देखना है ना वो कितना स्पिरिचुअल है, कितना खुदा के साथ चलने वाला है, उनकी रस्मों से देखो, आपको पता चल जाएगा वो खुदा के साथ कितना चला। उनकी मैयतों में और उनकी खुशियों में आपको पता चल जाएगा वो कितना खुदा के साथ चलने वाला है, कितना खुदा के हुक्मों पे चलने वाला है। मैंने पादरियों को गाने बांधे हुए देखा है, मैंने पादरियों को घर पे ढोलकियां बैठे हुए देखी है। हालेलुया। हाँ, इसलिए तो यीशु मसीह का अंधा अंधे को राह दिखाएगा, दोनों कहाँ जाएंगे? सीधी हो जाएंगे। हाँ, वो दोनों खड्डे में जाएंगे। तो इसीलिए मैं आज आपसे कहूंगा, आप मशवरा, और फिर जो ऐसे लोग होते ना उनके कलीसिया वाले, उनके इर्द गिर्द वाले, और अगर जो सही होगा उसके घर वाले कहेंगे तू बड़ा पादरी है, ओ पादरी नहीं तो वे उन्होंने दे, वो भी तो दुआ कर देने, वो भी तो सारा कुछ कर देने। मगर बाइबल ये कहते मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता। हालेलुया। और आज के बाद आप नहीं चलेंगे यीशु मसीह के नाम से। हालेलुया। और आगे उसके बाद लिखा है उसकी दूसरी आयत में, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसकी शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। हालेलुया। खुदा उसे मुबारक कह रहा है कि लिखा है बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर उसका दिन रात ध्यान लगा रहता है। आज आप देख लो, लोग दुन है अपने फ्यूचर के बारे में, अपने मुंडे बाहर के डालवा से, अपने मुंडे बाहरों अंदर के डालवा से, हाँ, कुछ ना कुछ करने के चक्कर में धुन में लगे हुए हैं। ध्यान दिन रात उनका ध्यान इस चीज पे, सारा कार एक और मंजिला बन जाए, एक और मंजिला बन जाए। हाँ, ऐ भी काम मैं जो है मेरा काम वो भी हो जाए, ये धुन है। और खुदा कहता है मुबारक है वो आदमी जो मेरी शरीयत पर जिसका दिन रात ध्यान लगा रहता है। हालेलुया। खुदा उसे मुबारक कह रहा है जिसका दिन रात ध्यान खुदा की शरीयत पर है। शरीयत क्या है? खुदा के हुक्म। मैंने ये नहीं करना, मैंने ये करना है, मैंने यहाँ जाना है, मैंने यहाँ नहीं जाना, तूने ये करना है, तूने ये नहीं करना। मेरी बात समझ में आ रही है? फिर उसके बाद लिखा वो जो ये कर रहा है वो उस रख की मानिद होगा जो पानियों के नदियों के पास किनारे पर लगाया गया है। वो जो ये सब कर रहे हैं ना, जिसका ध्यान दिन रात खुदा की शरीयत पे है, हाँ, वो उस दरख्त की मानिद होगा जो नदियों के पास किनारे पे लगाया गया और जिसका पत्ता नहीं मुरझाता, और जो कुछ वो करे बार बार होगा, वो फ्रूटफुल होगा। हाँ, हमें एक तमसील मिलती है कि यीशु मसीह एक जगह से गुजर रहे थे, यीशु मसीह ने दूर से देखा एक अंजीर का दरख्त पत्तों से भरा हुआ, हाँ, भरा हुआ, और यीशु मसीह गए उसमें अंजीर ढूंढने, और लिखा है अंजीर ना मिली उसे, और यीशु मसीह ने उस पर लानत की, उसे कर्ज किया, उसे कहा जा आइंदा को तुझ में फल ना लगे। मेरी बात समझ में आ रही है? इसी तरह आज हम देख ले, आप अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ा के देख लीजिएगा कुछ दिनों बाद, हाँ, जिन्हें रोजे रखे भी नहीं ना, उन्होंने मार्केट ज्यादा चक्कर लगन दे, इंज करन दे ईस्टर की सारी परेशानी इन्होंने रोजा पर एक भी ना रखा है। हाँ, कदी ओ बाजार कदी ए बाजार। मेरी बात समझ में आ रही है? और आपको खुदा कह रहे हैं मुबारक वो आदमी है जिसका ध्यान दिन रात मेरी शरीयत पे लगा रहता है। आज शरीयत से ध्यान हटाकर लोगों ने फ्यूचर पे सेट किया हुआ है, मैरिजों पे सेट किया हुआ है, हाँ, और जॉब पे किया हुआ है, उस पे किया हुआ है, बिल्डिंग्स पे किया हुआ है। खुदा कह रहा है मैं
یہ چاہتا ہوں کہ تیرا دھیان دن رات کس پہ ہو؟ کس پہ ہو چرچ؟ شریعت پر. اور پھر لکھا ہے وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانیوں کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے, وہ اپنے وقت پر پھلتا ہے اور جس کا پتا نہیں مرجھاتا, سو جو کچھ وہ کرے بار بار ہوگا. شریر ایسے نہیں. کیا لکھا ہے؟ اپنے پڑوسی کو ہلا کے بولو شریر ایسے نہیں. ہاں, وہ ندیوں کے پاس نہیں لگائے گئے, اس کا پتا بھی گرے گا اور جو کچھ وہ کرے گا وہ فروٹفل نہیں ہوگا. وہ نہیں ایسے ہوں گے. اس لیے لوگ کہتے ہیں پاسٹر صاحب برکت ہی نہیں ہے, کار پیسہ آندا ہے پتہ ہی نہیں لگتا کدوں ٹر گیا. پتہ ہی نہیں لگتا. کیوں؟ کیونکہ شریر کے ساتھ خدا کے وعدے نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ اس کا دھیان شریعت پہ نہیں بلکہ اپنی پلاننگ پہ ہے. وہ ندیوں کے کنارے کے پاس نہیں لگایا گیا. ہاللیلویا. کیوں نہیں لگایا گیا؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے لکھا ہے وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے, وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے چلتا ہے. ہاں, وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے چلتا ہے. وہ تو آپ کو راحت کے چشموں کے پاس لے کر چلتا ہے, مگر مرضی ساڈی ہے نا, اسی بہنا نہیں چاہتے. ہاں, اسی پڑگنے بہت ہاں. اور آپ کو میں بتانے چاہتا ہوں جو مینڈک ہوتے نا, مینڈک, آپ اسے سونے کی اینٹ کے اوپر بھی بٹھا دو نا, وہ پدکنے سے باز نہیں آتا. ہاں, آج ایسے ہی لوگ کر رہے ہیں. خدا انہیں ہری ہری چراگاہوں میں بٹھانا چاہتا ہے, راحت کے چشموں کے پاس لے کے جانا چاہ رہا ہے, مگر وہ اچھلنے سے باز ہی نہیں آ رہے. کدی ادھر کدی ادھر, کدی اوتھے کدی اوتھے. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور آج خدا آپ سے یہ چاہتا ہے کہ آپ برکت پائیں. اور برکت پانے کا سیکرٹ کیا ہے؟ مبارک ہے وہ آدمی, چرچ ذرا سارے بولے مبارک ہے وہ آدمی جو شریروں کی صلاح پر. ہاں, ویری گڈ. اور ٹھٹا بازوں کی مجلس میں اور خطا کاروں کی مجلس میں یہ پکڑ لینا ہے. اب جڑے سیانے ہیں نا, جڑے کہتے ہیں پاس صاحب اسی بائبل نہیں پڑھ سکتے, آج آپ نے بائبل پڑھ لی ہے. ہاللیلویا. ہاں, آج آپ کو پتہ لگ گیا ہے. اور اگر آپ اس کلام کے اوپر چلو گے برکت ملے گی, اگر نہیں چلو گے سزا ملے گی. کیوں؟ کیونکہ پہلے آپ کو پتہ نہیں تھا, اب پتہ چل گیا. ہاں, گناہ کبیرہ. گناہ کبیرہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ جس گناہ کے بارے میں آپ کو پتا ہو, اگر وہ آپ کرتے ہو اس کی سزا ملتی ہے. جیسے کہ کسی نے ایکسیڈنٹ کر دیا ہے اور اس کے وکیل نے ثبوت پیش کر کے یہ ثابت کر دیا کہ گڈی کی بریک خراب ہو گئی سی, میری گڈی دیا بریکاں فیل ہو گئی, اصل حادثہ اچانک ہوا ہے, پھر بھی ریلیکسیشن مل جاتی ہے. ہاں, اور اگر وہ وکیل ثابت کر دیا کہ نہیں انہیں ماریا جان کے, وہ چاہے اچانک اس سے ہوا ہو, اسے سزائے موت ہو جاتی ہے. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں, اسی طرح آپ کو میں بتانے چاہتا ہوں, آپ جس گناہ کے بارے میں آپ کو پتا نہیں, آپ سے ہو گئے نا, آپ کو ریلیکسیشن مل جاتی ہے کہ ہاں یار انہیں پتا نہیں سی, مگر آج آپ کو پتا لگ گیا ہے. مبارک ہے وہ آدمی. چل ذرا سارے بولے مبارک ہے وہ آدمی, مبارک ہے وہ آدمی, مبارک ہے وہ آدمی. اور خطا کاروں کی مجلس میں اور ٹھٹا بازوں کی مجلس میں, بلکہ خدا کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے. ہاللیلویا. آپ کی خوشنودی خدا کی شریعت پہ ہونی چاہیے, یہ خدا چاہتا ہے. اور اگر آپ برکت زندگی پانا چاہتے ہیں تو آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ آپ کو خدا کی شریعت پر دن رات دھیان لگانا ہے. ہاللیلویا. دن رات. اور آپ کو ایک لاسٹ بات, یہ آپ کے لیے ایک پروفیٹک ورڈ ہے, اور آپ نے اگر اسے پکڑ لیا نا, آپ کی جنریشن سیو نہیں رہیں گی. ہاللیلویا. نو ورڈ نو بلیسڈ لائف. اگر وچن نہیں تو برکت نہیں, خدا کا کلام نہیں تو برکت نہیں. ہاللیلویا. ہاں, یسوع مسیح نے جب روزے رکھے جو آج چل رہے ہیں, یسوع مسیح بھوکے تھے, شیطان نے آگے اسے کیا کہا, اسے کیا کیا؟ اس نے اس کے آگے ڈیمانڈ ہی وہ کی جس کی اسے زیادہ ضرورت تھی, زیادہ جس چیز کی نیڈ تھی. ہاں, اور یسوع مسیح نے کیا کیا؟
यीशु मसीह के अंदर वचन था, उसने वचनों से लड़ाई की। हालेलुया। हाँ, खुदा का बेटा होने के बावजूद वो वचनों से लड़ा। अगर आपके पास वचन होंगे, कलाम होगा, वर्ड ऑफ गॉड होगा, आपकी जीत ही जीत होगी। हालेलुया, हालेलुया। और आज के बाद मैं आपसे कहूंगा, आप जितनी मर्जी बाइबलें बांट लें, कभी कुछ नहीं होगा। आप उस एक आयत को पकड़ लो, आपकी जिंदगी सेम नहीं रहेगी। हालेलुया, हालेलुया। अपने सब घुटनों पे हो,